अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। रहबर अदब यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आज हम पार्ट बी लेकर हाजिर हुए हैं, तो चलो शुरू करते हैं। खड़ी बोली का ताल्लुक किस उपवर्निश से है? जवाब है शोरशिनी उपवर्निश। इनमें किस बोली का ताल्लुक मगरिबी हिंदी से नहीं है? जवाब है पहाड़ी। अमीर खुसरो की मशहूर तसनीफ कौन सी है? जवाब है खालिक बारी। कलिमतुल हकाइक किसकी तसनीफ है? जवाब है शाह बुरहानुद्दीन जानम, जिसमें शरीयत व तरीक़त के मसाइल बयान किए गए हैं। उर्दू हिंदी किस बोली के दो अदबी रूप हैं? जवाब है खड़ी बोली। नुसरती की मसनवी कौन सी है? जवाब है गुलशन इश्क, जो 1657 में लिखी गई और जिसमें मनोहर व मधुमालती की दास्तान इश्क बयान की गई है। उर्दू का पहला साहिबी दीवान शायर कौन है? जवाब है मोहम्मद कुली कुतुब शाह। दक्कन में अदबी नसर का अवलिन नमूना कौन सा है? जवाब है सबरस, जो मुल्ला वजही की तसनीफ है और 1635 ईस्वी में लिखी गई। किस दक्कनी शायर का असर शुमाली हिंद पर पड़ा? जवाब है वली दक्कनी। जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा एक खुदा क्या है? गालिब के इस शहर में क्या झलकता है? जवाब है तसव्वुफ। मीर की शायरी का नुमाया वस्फ क्या है? जवाब है सादगी व सलासत। इनमें से कौन ईहाम गो शायर नहीं है? जवाब है फाइज। दबिस्तानी दिल्ली का नुमाइंदा शायर कौन है? जवाब है शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक। दबिस्तानी लखनऊ के किन शोरा के दरमियान अदबी मौरिके चलते थे? जवाब है इंशा व मुसहफ़ी। फोर्ट विलियम कॉलेज किस सन में कायम हुआ? जवाब है 1800 ईस्वी में कलकत्ता में दरियाई हुगली के किनारे कायम हुआ था। फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम का मकसद क्या था? अंग्रेज़ ओहदेदारों को उर्दू सिखाना। अपने इस्लाही ख़यालात की तरोीज के लिए सर सईद ने कौन सा रिसाला जारी किया? जवाब है तहज़ीबुल इखलाक, जो 1870 में पहली बार शाया हुआ था। ख्वाजा सरपरस्त किस दास्तान का किरदार है? जवाब है बागो बहार। फसाने अजायब में किस मुकाम की तहज़ीब व माशरत पेश की गई है? जवाब है लखनऊ। इनमें से कौन सर सईद के रुफ़क़ा में शामिल नहीं है? जवाब है मोहम्मद अली जौहर। फसाने अजायब कैसी दास्तान है? जवाब है तबेज़ाद। फसाने अजायब शुमाली हिंदुस्तान की पहली तबज़ाद दास्तान है। दास्तानों के ज़वाल के क्या असबाब हैं? जवाब है कौम का उलूम मगरिब से वाकिफ़ होना, अक्ल पसंदी। तनकीद के इब्तदाई नकूश कहाँ मिलते हैं? जवाब है तज़किरों और तकरीज़ों में। तनकीद की अवलिन किताब कौन सी है? जवाब है मुक़द्दिमा शेर व शायरी, जो मौलाना हाली की है। तासुराती तनकीद के अहम नकात कौन है? जवाब है नियाज़ फतेहपुरी। नफ्सियाती तनकीद पर किसने अहम काम किया? जवाब है शबीउल हसन। अमली तनकीद के बेहतरीन नमूने किसके यहाँ मिलते हैं? जवाब है आल अहमद सरूर। इनमें से कौन मार्क्सी नकाद नहीं है?
جواب ہے شمس الرحمن فاروقی، باقی تینوں مارکسی نکات ہیں۔ ان میں سردار جعفری کی کتاب کون سی ہے؟ جواب ہے ترقی پسند ادب۔ اسلوبیاتی تنقید کے اولین نقاد کون ہیں؟ مسعود حسین خان۔ ان میں سے کون سی کتاب کلیم الدین احمد کی ہے؟ جواب ہے اردو تنقید پر ایک نظر۔ گوپی چند نارنگ کی کتاب کون سی ہے؟ جواب ہے ادبی تنقید اور اسلوبیات۔ غالب کی عرفیت کیا ہے؟ جواب ہے مرزا نوشا۔ غبار خاطر کے مکتوبات مولانا نے کس طرح لکھے؟ جو کچھ بھی لکھا احتیاط کی چھلنی میں چھان کر لکھا۔ غبار خاطر کے خطوط کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہے انشائے۔ غالب کے خطوط کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ جواب ہے جیسے دو آدمی آمنے سامنے بیٹھے باتیں کر رہے ہوں۔ غالب نے مکتوب نگاری کے بارے میں کیا دعویٰ کیا؟ مراسلے کو مکالمہ بنایا۔ غبار خاطر میں مولانا ابوالکلام نے کون سے پرندوں کی کہانی لکھی؟ جواب ہے چڑیا چڈے۔ ان میں سے کون سی مثنوی مرزا شوق لکھنوی کی نہیں ہے؟ جواب ہے شعلہ عشق۔ مرزا شوق کی مثنویہ کس دور کی تہذیب پیش کرتی ہے؟ جواب ہے لکھنؤ کا زوال آمادہ معاشرہ۔ جدید نظم کے نشوونما میں کس ادارے کا نمایاں حصہ ہے؟ جواب ہے انجمن پنجاب۔ وہ کون سی نظم ہے جس میں قافیہ ردیف کی پابندی نہیں ہوتی، بحر کی تحدید نہیں اور مصرے چھوٹے بڑے ہوتے ہیں؟ جواب ہے آزاد نظم۔ نثری نظم کے اولین نمونے کس کے ہاں ملتے ہیں؟ جواب ہے سید سجاد ظہیر۔ انجمن پنجاب کی سرپرستی کس نے کی؟ جواب ہے کرنل ہار رائٹ۔ اردو میں نظم مورا کو رائج کرنے کی کوشش کس نے کی؟ جواب ہے عبدالحلیم شرر، جو اردو میں نظم مورا کے موجد مانے جاتے ہیں۔ جستہ جستہ کس کی نثری نظموں کا مجموعہ ہے؟ جواب ہے خورشید الاسلام۔ نذیر اکبر آبادی نے کس نظم میں دنیا کی بے ثباتی اور ناپائیداری کا نقشہ کھینچا ہے؟ جواب ہے بنجارہ نامہ۔ ان میں سے کون سی نظم مولانا حالی کی ہے؟ جواب ہے نشاط امید۔ ان میں سے کون سا خطاب جوش سے منسوب نہیں ہے؟ جواب ہے شاعر مشرق، جو کہ علامہ اقبال کا خطاب ہے، باقی تینوں خطاب جوش ملی آبادی سے منسوب ہے۔ نون میم راشد کا پورا نام کیا ہے؟ جواب ہے نذر محمد خان۔ اختر الایمان کا پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ جواب ہے گرداب۔ ان میں سے کون سا مجموعہ فیض احمد فیض کا ہے؟ جواب ہے دست صبا۔ راحتیں اور بھی ہے وصل کی راحت کے سوا، اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا، یہ فیض احمد فیض کی کس نظم کا شعر ہے؟ جواب ہے مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مانگ۔ اختر الایمان کی سب سے مقبول نظم کون سی ہے؟ جواب ہے ایک لڑکا۔ داستان کی اہم خصوصیات میں سے ایک ہے۔ جواب ہے قصہ در قصہ۔ اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے؟ جواب ہے صبرس۔ فورٹ ولیم کالج کی مشہور داستان کون سی ہے؟ باغ و بہار۔ میر امن کا نثر میں وہی مرتبہ ہے جو میر تقی میر کا غزل گوئی میں ہے، کس کا قول ہے؟ جواب ہے سر سید احمد خان، اور باقی چاروں آپشن سبھی غلط ہے۔